हमसे सवाल होता है कि क्या आप पाकिस्तान के मुखालिफ हैं? तो मेरा जवाब होता है जी हाँ, हम पाकिस्तान के मुखालिफ हैं। हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जिस पर 78 साल से जर्नैलों का कब्जा है। हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां माफिया अशराफिया का रूप धार चुकी है। असल में माफिया हैं लेकिन अपने आप को अशराफिया कहते हैं। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां मजहब को आले कत्ल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और बड़ी बेदर्दी से इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां तिजारत को नाजायज फरोशी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां तालीम को तोला जाता है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां मसीहाई बेचता है, शिफा बेचता है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां वालदैन फिरौन तैयार करते हैं। जब उनके बच्चे फौज में, ब्यूरोक्रेसी में, पुलिस में जाते हैं तो कुछ नजर नहीं आता कि इनके वालिदैन ने इनकी तरबियत की थी। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां मर्ज फरोख्त होता है, बीमारी फरोख्त होती है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां कौमों को जेब से तोला जाता है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां कलम दलाली करती है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां औरत जुगाली करती है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां अदालत कत्ल करती है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां अजान से नफरत निकलती है। हाँ, हम उस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं जहां माएँ कैश मशीन जन्म देती हैं। हाँ, हम ऐसे पाकिस्तान के और इस पाकिस्तान के मुखालिफ हैं क्योंकि ये पाकिस्तान इल्लामा इकबाल का ख्वाब नहीं था और क्योंकि ये पाकिस्तान कैद आजम ने नहीं बनाया था। ये पाकिस्तान अयूब खान के 22 खानदानों ने बनाया और ये पाकिस्तान मुशर्रफ के 2200 खानदानों ने बनाया और अब जनरल आसिम के 22,000 खानदानों ने ये पाकिस्तान बना डाला। हम इसके मुखालिफ हैं और इसकी मुखालफत हमारे ईमान का जुज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्याजी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 28 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है हफ्ते का। कई लोगों को छुट्टी होगी, बहरहाल वो छुट्टी एंजॉय करें। वैसे भी पाकिस्तान में जो हालात हैं छुट्टियों के, वो छुट्टियां ज्यादा हैं। कुछ आपके सामने ताज़ा तरीन खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, लेकिन उससे पहले आप लोगों से वही इल्तमास है कि चैनल को मजबूत करें। अगर आपने पहली दफा थंबनेल क्लिक किया है तो सब्सक्राइब करें, हमारे साथ रहें, हमारी कम्युनिटी का, बरादरी का, फैमिली का हिस्सा बने। और जो सब्सक्राइबर हैं वो ऑल का बटन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। अगर पहले नोटिफिकेशन मिल रहा है तो फिर जरूरत नहीं है। आप 50% वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप 50% शेयर कर सकते हैं और इसके अलावा आप वीडियो को पूरा वॉच करके हमारी जो है वो मदद कर सकते हैं। और मैंने आपसे इल्तमास कर रखा है, खासकर जो हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी बहन भाई माएँ बेटियां हैं, कि वो फाइनेंशियली जो है वो सपोर्ट करें। उसकी सख्त जरूरत है। चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करें, इखलाकी तौर पे करें, लेकिन माली तौर पे भी करें। सबसे पहली खबर जो आपके सामने रखनी है वो इंतहाई अहम खबर है और इसका इंकशाफ किया है मतियुल्लाह जान साहब ने। आप जानते हैं कि मतियुल्लाह जान साहब बहुत पुराने सहाफ़ी हैं।
बड़े इन्होंने गर्म सर देखे, इन पे केस भी चल रहा है। ये कहते हैं, मैं तो बड़ा हैरान हुआ, आप भी हैरान होंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त जो पाकिस्तान का सदर है, जो भी है, जो पाकिस्तान का वजीर आजम है, जो भी है, जो पाकिस्तान का आर्मी चीफ है, जो भी है, चारों सूबाई जो वजीर आला हैं, जो भी हैं, उन सब की तनख्वाहों से ज्यादा तनख्वाह वो जज ले रहे हैं। जस्ट इमेजिन, अंदाजा करें, काम क्या कर रहे हैं? कोई काम नहीं कर रहे, प्रोटोकॉल ले रहे हैं, कौम की रगों से पेट्रोल की सूरत में खून निचोड़ रहे हैं, तारीखें दे रहे हैं, व्हाट्सएप पे फैसले सुना रहे हैं, केस नहीं सुनते, कंडा नहीं है उनमें, रीढ़ की हड्डी उनमें नहीं है, और वो सबसे ज्यादा पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स के वो पैसे ले रहे हैं और तनख्वाहें ले रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने इस बात की इजाजत दे रखी है कि आपने आइन को नहीं देखना, आपने कानून को नहीं देखना, आपने हमारी मर्जी देखनी है, आपने हमारी आंख का इशारा समझना है और देखना है, जिसका नतीजा है सरफराज डोगर, जिसका नतीजा है या आफरीदी, और जिसका नतीजा है या जिसकी पैदाइश है कादी अमीनुद्दीन खान। उसके बाद जो अगला ट्वीट है, ये मुझे बड़ा पसंद आया, मैंने कहा आपके साथ शेयर करूंगा। ये ट्वीट किया है सिद्दीक जान साहब ने। वो कहते हैं कि जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है ना हमारा, मैं तो उसी का हिस्सा हूं। सीधी बात है, मैं तो जॉइंट फैमिली सिस्टम का हिस्सा रहा हूं, अब तो मेरे बड़े रहे नहीं, सीधी बात है, वरना मैं तो बहुत अरसा रहा हूं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में अपनी बीवी के लिए कोई चीज ले जाना इस तरह होता है या इस तरह होता था जैसे अबनाए हुर्मत से तेल से लदा हुआ जहाज गुजारना। मुझे बड़ा पसंद आया, मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करूंगा। जो जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, जॉइंट फैमिली के फायदे भी बहुत ज्यादा हैं, यकीन करें, और नुकसान अपनी जगह हैं, वो भी हैं। बहरहाल मैंने कहा आपके साथ साझा करूंगा। कल ताजर आ गए, ताजरों को बड़ी टाइट जो है ना पीछे से चाबी भरी गई, जहां पे चाबी खत्म होती है ना उससे भी थोड़ा सा एक दो मरोड़ और दिए गए। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में सबसे कम टैक्स देते हैं, ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो हर वक्त चीखते चलाते रहते हैं, ये वो लोग हैं जो मजदूरों का इतना इस्तेसाल करते हैं अपनी फैक्ट्रियों में कि पूछिए मत। और ये वो लोग हैं जिन्होंने अभी 30 दिनों में इतना माल बनाया, इतना माल बनाया, लोगों के रोजे इन्होंने खराब किए, और कल इनको बड़ा दर्द उठा और ये टीवी पे आ गए कि जी कासिम खान के बयान से जो जीएसपी प्लस स्टेटस है ना वो खतरे में पड़ गया है। और वो जो है ना पत्नी क्या हो गया है, और पत्नी असल में मैंने आपको बताया कि ये रजीम ऐसी हरकतें कर चुका है कि इनको लग रहा है कि जीएसपी स्टेटस जाने वाला है। यकीन करें अगर अमेरिका ने मुदाखलत न की और डोनाल्ड ट्रंप ने मुदाखलत न की तो एक शिक नहीं है जिस पे जीएसपी प्लस इनको मिला हुआ है, जिस पे ये अमल कर रहे हो। इसकी सारी जिम्मेदारी वो फौजी हुकूमत पे है, वो जनरल आसिम मुनीर पे है, वो जनरल आसिम मुनीर के रजीम पे है। अगर जीएसपी जो प्लस स्टेटस है वो चला गया, और इनको खतरा ये है कि आजकल यूरोप डोनाल्ड ट्रंप की बात नहीं मान रहा। डोनाल्ड ट्रंप के कहने पे यूरोपीय यूनियन ने जो इंतखाबात की या इलेक्शन की रिपोर्ट तैयार की थी वो भी दबा दी 2024 की, वरना यूरोपीय यूनियन को पता है कि कितनी बड़ी धांधली हुई। अब इनको खतरा ये है कि अगर यूरोपीय यूनियन ने ना कर दी तो फिर क्या होगा, और इसके जिम्मेदार ये खुद हैं। अपने जो है ना वो लक्षण ठीक नहीं कर रहे, कभी ताजरों को ले आते हैं, कभी तारड़ को ले आते हैं, कभी ख्वाजा आसिफ को ले आते हैं। यानी ये एक हकीकत है कि इमरान खान कैद तन्हाई में है और ये जीएसपी प्लस के खिलाफ है। इमरान खान से मुलाकात नहीं हो रही, ये जीएसपी प्लस के खिलाफ है। इमरान खान का प्रॉपर इलाज नहीं हो रहा, ये जीएसपी प्लस के खिलाफ है। 1000 साल तक सियासी जो कारकुन है उनको कैदें सुना दी गई, ये जीएसपी ये इमरान ने किया सारा कुछ। मिलिट्री कोर्ट्स बना दी गई, मिलिट्री कोर्ट से सजाएं दिलवा दी गई, उनको अपील का हक नहीं दिया जा रहा, ये इमरान ने किया है। इमरान तो गुज़िश्ता 3-4 साल से हुकूमत में नहीं है।
वो तो बल्कि जेल में है। तो अपने लक्षण नजर आते हैं और कासिम खान, कासिम खान, कासिम खान। पूरी आप तकरीर सुन लें, पूरा बयान सुन लें। अब तो उर्दू सब टाइटल के साथ आ गया है कि कासिम खान ने कहा जीएसपी का जिक्र किया है। लेकिन ये चाबी वाले खिलौने, ये ताजिर, ये माफिया है। जिस तरह मैंने इब्तिदाइया में कहा ना कि यहाँ पे जो माफिया है वो इशराफिया बन चुकी है। बहरहाल इनको चाबी दी गई। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि हमजा अली अब्बासी, ये किसी दौर में इमरान खान के बड़े करीब रहे हैं और सोशल मीडिया पे ये बात बड़ी उछाली जा रही है। ये कोई नहीं बता रहा कि हमजा अली अब्बासी की मां वो पीपल्स पार्टी की एमएनए रह चुकी हैं। ये कोई नहीं बता रहा। ये कोई नहीं बता रहा कि फजीला अब्बासी का शोहर कौन है और वो किसके करीब है, और फजीला अब्बासी का बाप कौन है और वो किसके करीब है। ये आप नहीं देखेंगे सोशल मीडिया पे। मेरा चैलेंज है। 22.5 अरब रुपए की ये औरत मनी लॉन्ड्रिंग कर चुकी है। अच्छी चीज है, अच्छी चीज है। सेहत के लिए देखा जाए अच्छी चीज है देखने में। ना बाप का जिक्र आ रहा है, ना खावन का जिक्र आ रहा है। डॉट कनेक्टिंग आप खुद कर लेंगे वो कौन हो सकते हैं। 4 लाख मंथली आमदनी है और 22.5 की ये मनी लॉन्ड्रिंग कर चुकी है। एयान अली याद नहीं है आपको? अच्छी तरह याद होगी एयान अली। वो भी इसी किस्म का केस था। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर आपको देनी है, आपको याद होगा आज तक जो टाउट्स हैं वो कहते हैं कि जी इमरान खान ने जब 150 पे पेट्रोल फ्रीज किया या 145 पे, तो पाकिस्तान दिवालिया होने लगा था, क्योंकि इमरान खान ने आईएमएफ से किया हुआ मुआहदे का पास नहीं रखा और उसकी खिलाफ वर्जी की। रात को क्या होता है, रात को अर्दली आता है और कहता है कि 95 रुपए फी लीटर पेट्रोल बढ़ाना था, मैं नहीं बढ़ा रहा, क्योंकि कौम के दर्द में जो है ना मुझे कब्ज है, कौम की फिक्र में मुझे कब्ज है। डीजल 200 रुपए फी लीटर बढ़ाना था, लेकिन मैं नहीं बढ़ा रहा, क्योंकि कौम के दर्द की वजह से मेरी हवा रुक ही नहीं रही। और अब आईएमएफ की जो है ना वो मुखालफत नहीं हो रही, अब उस मुआहदे की खिलाफवर्जी नहीं हो रही। लेकिन चूंकि ये इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के लाए हुए हैं, ये इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के मोरे हैं, इनके जिम्मे एक खास काम है जो ये अंजाम दे रहे हैं, लिहाजा इनके 7 खून माफ हैं। और थोड़ा मुलायजा करें, कमांडर साहब की कॉल है। हेलो, हाँ बयानिया बनाओ, हमने अवाम की सहूलत के लिए तेल महंगा नहीं किया। ये कमांडर साहब का फोन आता है टट्टू को कि जी ये बयानिया शुरू कर दो, हमने तेल महंगा नहीं किया। टूट क्या कहता है, टट्टू क्या कहता है, इंसार अब्बासी आगे से क्या कहता है, मुनीर फारूक आगे से क्या कहता है। लेकिन सर 2022 में हमने ही बयानिया बनाया था कि इमरान खान ने सब्सिडी गलत दी थी। कमांडर, हाँ तो फिर अब बात बदल लो, क्या तकलीफ है, हमारा कोई दीन मजहब है। यानी टाउट कहता है कि सर उस वक्त इमरान खान ने बेचारे ने 10 रुपए रिलीफ दिया था, तो कमांडर कहता है तुम बात बदल लो। टाउट, सर वो बाबा यागा स्क्रीनशॉट लगा के जलील करता है। पीटीआई के बाबा यागा मीन पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं, जो वोटर्स हैं, वो स्क्रीनशॉट लगाकर जलील करते हैं हर तरफ और कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। कमांडर, मतलब इसका खौफ है और मेरा नहीं। तुम्हें इमरान खान का खौफ है और मेरा नहीं है। तुम्हें पीटीआई के सोशल मीडिया का खौफ है और मेरा नहीं है, ये कमांडर कह रहा है। टाउट, हमें आपका भी है सर, लेकिन इसको तो आपका भी नहीं है। टाउट कह रहा है कि सर हमें तो है आपका, हमें तो आपका खौफ है, हमें तो आपका डर है। हम तो अपनी जो रूह है वो इब्लीस को बेच चुके हैं, लेकिन उनको नहीं है जिनका लीडर जेल में है। न लीडर को आपका डर है और ना उनके सपोर्टर्स को आपका डर है। मैंने बताया ना, अब कहा जा रहा है
کہ 200 ہم نہیں بڑھا رہے، ہم 93 روپے نہیں بڑھا رہے۔ ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں، عمران خان کی تقریر کو یاد کر لیں جب خان صاحب نے کہا تھا کہ میں فریز کر رہا ہوں اور ابھی تک پورا آسمان جو ہے وہ سر پہ اٹھایا ہوا ہے۔ اگلی خبر، آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے روزانہ $2 ارب کی ضرورت ہے، یہ کہنا ہے ڈونلڈ جے ٹرمپ کا۔ تو کسی نے کہا تھا پنگا لینے کا، یعنی جنگ سے پہلے آبنائے ہرمز سے کسی کو روکا گیا؟ آبنائے ہرمز تو کھلی تھی، کسی کو پوچھا نہیں جاتا تھا۔ اب ایران کہہ رہا ہے یہاں پہ چنگی لگے گی، ٹول ٹیکس لگے گا۔ میں نے آپ کو بتایا، آپ بھول جاتے ہیں، مصر کے پاس ہے نہر سوئز جو 2 سمندروں کو ملاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ مصر ہر جہاز سے 1 ملین سے لے کر $5 ملین لیتا ہے چنگی، جس طرح موٹر وے پہ گاڑی پہ دیتے ہیں، سی پیک پہ دیتے ہیں۔ اچھا، پھر ہے پیناما کنال، اتنا سارا ملک ہے پناما، وہ نہر بھی امریکہ نے کھدوائی تھی، جمی کارٹر نے بنوائی تھی۔ وہاں پہ 1 سے 3 ملین ڈالر لے رہا ہے پناما، اس پہ اس کی معیشت چل رہی ہے فی جہاز۔ اب آ جائیں ترکیہ میں، باسفورس میں ترکی 3 ملین، 4 ملین، 5 ملین فی جہاز لے رہا ہے۔ تو ایران نے کس کھوتی کو ہاتھ لگایا ہے کہ ایران نہ لے؟ اسی آبنائے ہرمز کی ملکیت پہ انہوں نے صدام حسین کے ساتھ 8-9 سال جنگ کی، یعنی عراق کا بھی دعویٰ تھا، ایران کا بھی دعویٰ تھا۔ اور آپ نقشے پہ دیکھ لیں یا خداوندی بات کریں تو یہ ایران کے کنٹرول میں ہے، ایران کا حصہ ہے۔ تو ایران کیوں نہ لگائے؟ بالکل لگائے، یعنی وہاں پہ ایران لگا سکتا ہے تو دیوار بنا دے یا زنجیر لگا دے۔ پرانی فلموں میں دیکھو گا سمندر میں موٹے موٹے زنجیر لگا دیتے تھے، تو ایران زنجیر لگا دے، یقین کریں کہ کڈو پیسے، کوئی بھی ملک کو اس سے پیسے لے، بلکہ ڈالرز لے یا یوان لے۔ بہرحال اب ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جی $2 ارب چاہیے، تو کس نے کہا تھا؟ اگلی خبر کیا ہے؟ اگلی خبر جو ہے وہ فرانسیسی سینیٹر ہیں، انہوں نے کل ایوان میں جو حال کیا ہے امریکیوں کا، انہوں نے کہا ہے کہ جی اس وقت وائٹ ہاؤس پہ ایک تو ایپسٹین والے، دوسرا جو ہے نا وہ منشیات کے عادی، اور تیسرا شراب خوروں کا قبضہ ہے، جو اتنی شراب پیتے ہیں کہ ان کو پینٹ کا، انڈرویئر کا، بنین کا پتہ ہی نہیں ہوتا اور وہ فیصلے کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی آدھی سے زیادہ کابینہ اتنی شراب نوش ہے، اتنی شراب نوش ہے، جو وہ آپ فلموں میں نہیں دیکھتے شرابی جو پڑے ہوتے ہیں گلیوں میں، نالیوں میں، وہ والے ہیں یہ، اور کچھ منشیات بھی لیتے ہیں۔ اور ٹرمپ کا تو آپ کو پتہ ہے، ٹرمپ کل انٹرویو دیتے ہوئے خاتون نے پوچھا کہ آپ کو یہ خطرہ نہیں ہے کہ ایرانی بھوکے مر جائیں گے جو کچھ آپ کر رہے ہیں؟ تو آگے سے جواب دیتا ہے کہ جی تم پہلے سے بہت خوبصورت ہو گئی ہو۔ خاتون اینکر کو، چاہے میرا کیریئر بھی اس بات پہ ختم ہو جائے لیکن میں یہ تعریف کروں گا کہ تم بہت خوبصورت ہو۔ یہ امریکہ کا صدر ہے، اس کو لوگوں نے ووٹ دیے ہیں۔ وہ ٹھیک کہا ہے نا ایک جو ہے نا وہ سینٹر نے کہ جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیے ہیں ان کو معافی مانگنی چاہیے، ان کو سوشل میڈیا پہ آ کر شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے کہ انہوں نے اس دجال کو ووٹ دیے۔ بہرحال جو ہے نا یہ وہ کہا ہے۔ اس کے بعد فرانسیسی جو ہے نا سینیٹر نے کہ یہ شراب نوش ہیں، یہ نشئی ہیں، بڑی سخت دھمکی دی ہے روس نے بڑے عرصے بعد، اور دھمکی دی ہے جاپان کو، کیونکہ جاپان کچھ ضرورت سے زیادہ امداد کر رہا ہے یوکرین کی۔ یعنی یہ جو دوسری جنگ عظیم تھی نا، تو جو بادشاہ تھا ہیروہیٹو جاپان کا، وہ بڑا سمجھاتا رہا جنرل ٹوچو کو۔ میں نے ایک پورا ویلاگ کیا تھا جنرل ٹوچو پہ، وہ بڑے جو ہے نا وہ سمجھاتا رہا کہ بندے نہ پتر بن، بندے نہ پتر بن، لیکن جنرل ٹوچو کہتا تھا ہم نے پوری دنیا پہ حکمرانی کرنی ہے۔ اور اس نے کیا کیا؟ اس نے پرل ہاربر پہ حملہ کر دیا۔
میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ زندگی میں اگر کوئی مووی انجوائے کرنی ہے نا، مووی جسے فلم کہتے ہیں، تو پرل ہاربر دیکھیں۔ کیسی مووی بنائی ہے انہوں نے۔ ٹوچو نے پرل ہاربر پہ حملہ کر دیا۔ امریکہ کا دوسری جنگ عظیم سے تعلق ہی نہیں تھا۔ امریکہ کو بار بار بلا رہے تھے یورپ، لیکن امریکہ انہوں نے کہا لڑو، خود لڑو۔ ٹوچو نے پرل ہاربر پہ حملہ کر دیا۔ جب پرل ہاربر پہ تباہی ہوئی تو جو ہے نا وہ روزویلٹ پہ دباؤ آ گیا، اور پھر امریکہ کود پڑا، اور پھر آپ کے سامنے ہے۔ تو اب رشیا نے کہا کہ بندے نے پتر بنو، تم لوگ ہمارے 2 میزائلوں کی مارو، اور تم لوگ جو ہے نا وہ یہ مدد نہ کرو یوکرین کی۔ جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ بڑا خوبصورت انکشاف کیا ہے جو ہے نا وہ شیر افضل مروت نے۔ شیر افضل مروت کو آپ جانتے ہیں، ان کی حقیقت کو آپ جانتے ہیں اچھی طرح، لیکن بات بڑی خوبصورت کی ہے۔ ان پہ سوال ہوا کہ اگر پی ٹی آئی آپ کو ٹکٹ جاری نہ کرے تو آپ الیکشن جیت لیں گے؟ شیر افضل مروت نے کہا کہ وہ دن گئے جب پارٹیوں پہ الیکشن جیتا جاتا تھا۔ اب ہے فارم 47، یا فارم 47 لے لیں یا آپ پیسے دے دیں۔ کھلے عام کہتا ہے پیسے، اب الیکشن بکے گا۔ یہ بات محمود خان چکزئی نے کہی کہ اربوں بنائے گئے، یہ بات فضل الرحمان نے کی کہ کروڑوں بنائے گئے، یہ بات جاوید لطیف نے کہی کہ جی کروڑوں بنائے گئے اور فوجیوں نے کروڑوں بنائے سیٹ کے۔ ہم اس پاکستان کے مخالف ہیں نا، اس پاکستان کے مخالف ہیں۔ یہ پاکستان ہمیں چاہیے ہی نہیں جو یہ چل رہا ہے، جو جہنم بنا دیا گیا ہے۔ آپ کو چاہیے تو آپ کمنٹ میں لکھ دیں۔ تو بہرحال شیر افضل مروت نے حقیقت بیان کر دی ہے کہ جو ہے نا وہ اب پارٹیوں سے جو ہے نا وہ الیکشن ہوں گے ہی نہیں، اب ہم پیسے دے دیں گے، فارم 47 لے لیں گے، اللہ اللہ خیر صلاح۔ بیریا ٹاؤن میں ایک شادی ہوتی ہے، اور شادی میں جو چشم برا ہوتا ہے وہ پہلے نمبر پہ ہوتا ہے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض امید، ڈی جی ISI۔ آپ مانیں گے؟ سب سے پہلے یہ بتا دوں کہ جنرل فیض امید 10 کنال کے سیف ہاؤس میں ہیں، اور مبینہ طور پہ گولف بھی کھیلتے ہیں، اور ان کی فیملی ان کے ساتھ رہتی ہے۔ یہ فرق ہے، یہ پاکستان میں نہیں چاہیے۔ دوسری طرف کون ہے؟ 3 کروڑ سے زائد ووٹ لینے والا۔ دوسری طرف کون ہے؟ لوگوں کے جسموں میں خون بن کے دوڑنے والا، عمران خان۔ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ شادی کارڈ پہ نہ صرف فیض حمید چشم برا ہوتا ہے، انتظار کر رہا ہوتا ہے، بلکہ سیدھا سیف ہاؤس سے جنرل فیض حمید کو پہنچایا جاتا ہے شادی ہال۔ بڑا مشکل سا نام ہے اس مارکی کا، اور جنرل فیض حمید لوگوں کے سامنے جلوہ گر ہوتے ہیں، اور لوگ جنرل فیض حمید کو دیکھ کے حیران رہ جاتے ہیں۔ وہ مجرم ہے، ہم نے نہیں سزا دی، سویلینز نے سزا نہیں دی، فوجی عدالت نے سزا دی۔ وہ ٹاپ سٹی، وہ 900 تولے سونا، وہ پورا ٹاؤن ہڑپ کر جانا کہ پورا ٹاؤن ہڑپ کر گئے، وہ پھر عمران خان کے ساتھ مل کر الیکشن مینیپولیٹ کرنا، آپ کو پتہ ہوگا سارا۔ جو ڈی جی ISPR نے کہا فوج توڑنے کی سازش کرنا، فوج توڑنے کی، انصار عباسی کہہ رہا ہے، منیب فاروق کہہ رہا ہے۔ یہ ہیں 2 پاکستان۔ اور جو پروٹوکول تھا، جو لوگوں نے دیکھا کہ جو پروٹوکول تھا جرنیل کا، وہ دیکھنے والا تھا، غضب پروٹوکول۔ وہ شولے میں گبر سنگھ پوچھتا ہے نا، ارے او سانبھا، یہ رام گڑھ والے اپنے چھوکریوں کو کس چکی کا آٹا کھلاتے ہیں؟ بسنتی کو دیکھ کے، ہیما مالنی کو دیکھ کے، اس کا گورا چٹا جسم دیکھ کے یہ گبر سنگھ پوچھتا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ کاکول اکیڈمی والے یہ کس چکی کا آٹا کھلاتے ہیں ان کو کہ یہ پاکستان کے مالک ہیں؟ ایک مجرم، وہ پورے لو لشکر سمیت وہ شادی میں آتا ہے،
اور کارڈ پہ اس کا پہلا نام ہوتا ہے، پہلا نام چشم برا میں. اور یہ نہیں کہ خالی نام ہوتا ہے، وہ سیدھا تیار ہو کر وہ بینہ طور پہ بمائے اہل و عیال شادی پہ پہنچتا ہے، لوگوں کا استقبال کرتا ہے. اور جرم کیا بتایا ڈی جی ایس پی آر نے؟ سیاسی مداخلت. 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ، جی ایچ کیو پہ حملہ، کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ. اب اس ساری باتوں سے کیا چیز ظاہر ہوتی ہے؟ سارا جھوٹ، سارا جھوٹ. عمران خان فیض حمید کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے، سارا جھوٹ. عمران خان اور فیض حمید 10 سالہ منصوبہ بنا کے بیٹھے تھے حکومت کرنے کا، سارا جھوٹ. 9 مئی سارا جھوٹ. فوج کو توڑنے کی سازش، سارا جھوٹ. عاصم منیر کی تعیناتی رکوانا فیض حمید کے ساتھ مل کے، سارا جھوٹ. خود اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ہے، خود جرنیل. ان کی مرضی کے بغیر کوئی پرندہ پر مار سکتا ہے؟ کہ ایک ایسا جرنل جس کو سزا ہو چکی ہے، جس پہ اتنے سنگین الزامات ہیں، جس پہ 20 سے زیادہ گواہ بھگت گئے اور پھر 14 سال کی قید بامشقت ہوئی، وہ کارڈ مارکیٹ میں موجود ہے. یہ نہیں کہ باتیں ہیں. جس کارڈ پہ چشم برا میں جنرل فیض حمید پہلے نمبر پہ ہے. یہ نہیں کہ کوئی بچی کے یا بچے کے جو والدین ہیں یا رشتہ دار ان کے پہلے نمبر پہ ہیں. پھر آپ کو یہ پاکستان منظور ہے؟ اس کا کیا قصور ہے جو اڈیالہ میں ہے؟ اس کا قصور یہ ہے کہ پہلے یہ مقدس گائے تھے، پہلے لوگ ان کو دیوتا سمجھتے تھے، پہلے لوگ ان کو غزوہ ہند کا لشکر سمجھتے تھے. اب اس کی جگہ یہ کہا ہے ریما عمر نے کہ اب اس کی جگہ عمران نے لے لی ہے. اب ان سے زیادہ پیار عمران سے ہے، ان سے زیادہ عزت عمران کی ہے. ان کا بیان سننے سے زیادہ لوگ بے تاب ہیں اس کا بیان سننے کو. ان کی شکلیں دیکھنے کے بجائے لوگ بے تاب ہیں کہ کسی طریقے سے ایک جھلک اس بندے کی نظر آ جائے. ہم نے بھی جوانی میں عشق کیا ہے، آپ لوگوں نے بھی کیا ہے. تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے؟ وہ جوانی نہیں جس کی کوئی کہانی نہ ہو. لیکن قسم خدا کی جتنا انتظار ان آنکھوں کو خان کی دید کا ہے نا، کسی چیز کا نہیں ہے. جتنے یہ کان اس کی آواز کو ترس رہے ہیں نا، یہ میں دنیاوی طور پہ کہہ رہا ہوں، اللہ معاف کرے، دنیاوی طور پہ کہہ رہا ہوں. کوئی آواز جو ہے، مجھے گاؤں میں نا بڑی اچھی لگتی ہیں آوازیں، چڑیوں کی، کووں کی، کوئل کی. آپ نے بھی سنی ہوگی میرے ویلاگ میں، وہ مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں صبح صبح. لیکن ان سے بھی اچھی مجھے عمران کی، حالانکہ آپ کو پتہ ہے عمران کی آواز جو ہے نا بھاری ہے، اتنی سریلی نہیں ہے، لیکن اس آواز کا انتظار ہے. تو یہاں پہ خود الزام، خود ٹرائل، خود سزا، اپنی عدالت، اپنے جج اور پروٹوکول. اب اس پاکستان کو میں کہتا ہوں کہ ہاں ہم اس پاکستان کو نہیں مانتے، کیونکہ یہاں پہ 2 پاکستان ہیں. سینکڑوں لوگوں نے دیکھا، سینکڑوں لوگوں نے. یہ تو مجھے جو بندہ ڈیوٹی پہ ہے جنرل صاحب کی، یہ تو اس بندے نے مجھے آمنے سامنے بیٹھ کے بتایا کہ جنرل صاحب کے پاس کم از کم 10 کنال کا میس ہے اور پورے کا پورا وہاں پہ ہسپتال موجود ہے کہ ذرا سی جنرل صاحب کی ہوا ادھر ادھر ہو، قبض شبض، تو پورا ہسپتال موجود ہے. گولف کی سہولت موجود ہے. پوری فیملی ادھر چھوڑ گئی ہے، ادھر ہی رہتی ہے، 10 کنال پہ رہتی ہے. گولف کی سہولت موجود ہے، جب مرضی چاہیں. دوسری طرف کون ہے؟ یہ 2 پاکستان نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیوں ایمبولینس خراب ہوئی جناح کی؟ سیولین. کیوں اس میں گورنر جنرل؟ کیوں پیٹرول پورا نہیں تھا؟ سیولین. کیوں زیارت شفٹ کیا گیا؟
कभी सुना है कि कोई हुकूमती ओहदेदार ज़ियारत गया हो कि बड़ा अच्छा मकाम है जी, कोई बाहर से मेहमान आया हो और उसे ज़ियारत ले जाया गया हो कि बड़ी खूबसूरत जगह है? कभी सुना है? सज्जन जंदाल को मरी की बजाय ज़ियारत ले जाते नवाज शरीफ कि बड़ी हमने जी बाबा कौम को यहां पे शिफ्ट किया था। मैंने तो अभी भी नहीं सुना कि वहां पे कोई अस्पताल है। कोई मेरा बलोच भाई तस्दीक कर दे कि ज़ियारत में अभी भी कोई अस्पताल है या डिस्पेंसरी है जहां पे उस वक्त गवर्नर जनरल को शिफ्ट किया गया, बाबा कौम को शिफ्ट किया गया। तो ये ब्रेकिंग न्यूज आपको देनी थी कि एक जर्नैल जो मुजरिम है, जो 14 साल कैद काट रहा है, उसका कार्ड पे पहले नंबर पे नाम होता है, वो शादी में बनफ्से नवीस शिरकत करता है, बड़ा खिलखिलाता है, हंसता है, लोगों से मिलता है, और जो उसका प्रोटोकॉल होता है शादी हॉल से लेकर और सेफ हाउस तक, और जिस प्रोटोकॉल में उसे लाया जाता है, और उस शादी में जितने जर्नैल मौजूद होते हैं और वो एड़ियां बजा बजा कर जिस तरह सलूट करते हैं, ये पाकिस्तान हमें मंजूर नहीं है। क्योंकि पाकिस्तान लोगों का है, पाकिस्तान 25 करोड़ लोगों का है, और वो लोग फैसला करते हैं। उन लोगों ने फैसला किया 8 फरवरी 2024 को, और यहां पे गजब प्रोटोकॉल दिया जा रहा है एक मुजरिम को। इतना आपको कहानियां याद होंगी, इतना सोना लूटा गया, इतने प्लाटों पे कब्जा किया गया। सारा कुछ मैं दोबारा दोहराना नहीं चाहता। ये हैं दो पाकिस्तान, और ये पाकिस्तान वाकई हमें मंजूर नहीं है। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।